बारगाह मुस्तफ़ा में हाजिरी का शरफ हासिल करते हैं। मेरे आका अपना लौह तैन निकालते हैं, निकालने के बाद अली के फबसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी ऐनैहि, अल्लाह के नबी ने अपना लौह तैन अली की आंखों में लगाया। अली फरमाते अब मेरी आंख पहले से कहीं ज्यादा अच्छी तंदुरुस्त हो गई। अच्छा ये कहाँ है? ये हदीस बुखारी में भी है और मिशकात में भी है ना। फबसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी ऐनैहि, हजरत अली की आंखों में लगाया, हजरत अली की आंख सेहतमंद हो गई, है ना। अब जरा उनसे पूछो थोड़ा जाकर के, तो जनाब कहते हो हम रसूल की तरह हैं, हमारी तरह, हम हुजूर मेरी तरह हैं, मादल्ला। आप जाओ स्टेशन पे तो लिखा रहता है मोटे मोटे हरफ में, यहाँ थूकना सख्त मना है, लिखा रहता है कि नहीं? क्यों? इसलिए कि थूकने से क्या होती है, क्या होती है? आप सार्वजनिक जगहों पर जाओगे ना तो वहाँ एक बोर्ड आपको दिखेगा, थूकना मना है, इसलिए कि थूकने से बीमारी होती है। और अब इस कोरोना काल में तो और कहीं मत थूकना, वरना यही नहीं कहेंगे, हाथ पांव छंदियाएंगे, सीधा गाड़ी में डालेंगे, पता नहीं कहाँ लेकर के जाएंगे। बात समझ रहे हो ना? तो अभी तो और इससे परहेज करना है। तो देखो जगह जगह लिखा रहता है कि थूकना मना है, इससे बीमारी फैलती है। लेकिन मेरे आका का लौह तैन है कि सरापा शिफा है। अली की आंखों में लगा दे तो अली की आंख ठीक हो जाए, कुएं में डाल दे मेरे आका तो पूरा का पूरा कुआं मीठा हो जाए। हजरत जुबैर के घर दावत खानी में मेरे आका लौह तैन डाल दे तो सहाबा पेट भर के खाए, आटे में डाल दे तो आटा इतना हो जाए कि पूरा मोहल्ला भी खाए। हजरत अबू तलहा अंसारी की अहलिया हजरत उम्मे सुलैम की चंद रोटियों में मेरे आका लगा दे तो 1000 सहाबा खाएं। ये अल्लाह के नबी के लौह तैन की बरकत है। क्या है? तो मैं कहना चाहूँगा जनाब अली, तुम तो मेरे नबी के थूक के बराबर भी नहीं। नबी की ज़ात तो बड़ी अरफा वाला है, नबी की ज़ात तो बड़ी अरफा वाला है। अरे मैं तो ये तक कहूँगा तुम तलवे के बराबर भी नहीं। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु नबी की बारगाह में आए, अर्ज करते या रसूल अल्लाह 30 वसक मेरे वालिद ने एक यहूदी से कर्ज लिया था, 30 वसक। अब वो बड़ा तकादा कर रहा है और वो मानने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह के नबी फरमाते जाबिर घबराओ नहीं। अल्लाह के नबी जाबिर के बाग में पहुंचे और बाग में उस वक्त इतना फल नहीं था कि उससे वो कर्ज चुका सके। हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु कहते अल्लाह के नबी फरमाते, अल्लाह के नबी हजरत जाबिर के बाग में चल रहे थे, सिर्फ गए आए गए आए गए आए। उसके बाद जाबिर से कहा जाबिर फलों को तोड़ना शुरू करो, फलों को तोड़ना शुरू करो और तोड़ करके उस यहूदी को उसका कर्ज दे दो। हजरत जाबिर कहते मैंने फलों को तोड़ा, रब के इज्जत और जलाल की कसम इतना फल निकला, इतना फल निकला कि 30 वसक उसे दे भी दिया और बच भी गया। नबी की बारगाह में आए, फसल्लल असरा, उस वक्त मेरे आका नमाज असर पढ़ रहे थे। जब नमाज से फलम्मन सरफा, मेरे आका जब नमाज से फारिग हुए तो मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, आपके कदमे नाज की बरकत से इतना फल निकला, इतना फल निकला कि तमाम कर्ज भी चुका दिया और बच भी गया। मेरे आका फरमाते जाओ ये खबर उमर को दे दो। किसको दे दो? उमर को दे दो। हजरत जाबिर हजरत उमर के पास पहुंचे, बताया तो हजरत जाबिर के बात पर हजरत उमर ने क्या कहा, ला युबारकन्न फीहा। हजरत उमर कहते हो जाबिर मैं तो उसी वक्त समझ गया था जब मेरे आका आपके बाग में चल रहे थे। मेरे आका के चलने की ये बरकत है जनाब कि अगर बाग में फल ना होना तो कदम मुस्तफ़ा की बरकत से अल्लाह बेपनाह फल अता फरमा देता। हम उस नबी के उम्मती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम उस नबी के उम्मती हैं। तो अर्ज ये कर रहा था कि हजरत अली मौलाए कायनात के दोनों चश्मान विलायत में मेरे आका ने अपना लौह तैन लगाया, फबसका, और आपकी आंख सेहतयाब हो गई। क्या हो गई? अच्छा ये तो चलो लौह तैन था। मदीना शरीफ में एक यहूदी था,
मदीना शरीफ में एक यहूदी था, दुनिया भर के अतिब्बा को बुला के उसने इलाज कराया, कहीं से उसको शिफायाबी नहीं मिली। उसका लड़का जो था वो हुजूर से बड़ी मोहब्बत करता था। वो आया मस्जिद के बाहर, देखा हुजूर की जूतियाँ उतरी, उस हुजूर की नालैन को लिया और उसमें से खाक झाड़ा, इसमें से हुजूर की नालैन से, और झाड़ने के बाद वो लेके गया अपने बाबा की आंखों में लगा दिया, टकाटक बाबा देखने लगा। कहा बेटा अभी तक तो कोई दवा असर नहीं की, ये कहाँ से तुम लेके आए हो? तो वो जो था ना अंधा, वो बड़ा हुजूर से जलता था। वो कहता तुम जिससे नफरत करते हो उसी के नालैन की खाक है। समझ रहे हो? इस वजह से कहते हैं कि जब बुजुर्गों के दर पे जाया करो ना तो खाक वाक उठा के थोड़ा लगा लिया करो, सुरमा की तरह आंखों में लगा लिया करो। समझ गए? अल्लाह वालों के दर की मिट्टी भी शिफायाब है। अहले सुन्नत जाते हैं तो लगाते ही हैं, चुनते कि नहीं चुनते हैं? क्यों चुनते हैं? जो चीज़ अल्लाह वालों, जिस चीज़ की निस्बत अल्लाह वालों से हो जाती है ना, वो चीज़ भी बड़ी बरकत वाली हो जाती है, बड़ी बरकत वाली है। तो हज़रत अली मौलाए कायनात की आँख शिफायाब हो गई। अल्लाह के नबी ने हज़रत अली को झंडा अता फरमाया। अब जब झंडा अता फरमाया तो सहाबा को यकीन कामिल हो गया कि महबूब खुदा महबूब मुस्तफ़ा, मुहिब खुदा मुहिब मुस्तफ़ा का सर्टिफिकेट अल्लाह के नबी ने जनाब मुर्तज़ा को दे दिया। तो देखो अली की वो शान है कि आप जो है ना अल्लाह के महबूब भी हैं, रसूलुल्लाह के भी महबूब हैं, और मुहिब भी हैं और महबूब भी हैं। और ये शरफ किसी और सहाबी को हासिल नहीं। समझ रहे हो? और थोड़ा आगे बढ़ो। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु, सहाबा में आप यानी जो और सहाबा जो खुलफ़ाए राशिदीन आपस में एक दूसरे की मोहब्बत, आपस में एक दूसरे की। हज़रत अली कद के एतबार से थोड़ा क्या थे, थोड़ा नाटे, थोड़ा कद के एतबार से। एक हदीस पाक में या किसी आलिम दीन का कौल है कि हज़रत अली को छोड़कर, हज़रत अली को छोड़कर ये नाटे जितने होते हैं बड़े फितीन होते थे। ये किसी आलिम का कौल है। और हज़रत अली करमल्लाहु वजहू की जब मस्जिद नबवी शरीफ में आते तो जो आपकी नालैन होती ना, शेखैन या और सहाबी उठा के थोड़ा उसको कहीं ऊंची पर रख देते। वजह क्या होती थी? थोड़ा खुशतबी की। अली आते हाथ बढ़ाते, हाथ ऊपर तक न जाता, ऊपर तक हाथ नहीं जाता, बड़े परेशान होते। एक दिन शिकायत करते, या रसूल अल्लाह लोग बड़ा परेशान करते हैं, क्यों क्या हुआ अली? या रसूल अल्लाह मेरी नालैन ऊपर रख देते, मैं वहाँ तक पहुँचता नहीं। ले गए फतेह मक्का के वक़्त, सारे बुतों को तोड़ दिया, सारे बुतों को तोड़ दिया। एक ऊपर था बड़ा उनका माबूद मक्का वालों का, मुशरिकों का। हज़रत अली करमल्लाहु वजह पर अर्ज़ करते, या रसूल अल्लाह मेरे कंधे पे सवार हो जाएं और इसको आसानी से तोड़ दें। अल्लाह के नबी फरमाते, अली तुम बारे खिलाफत उठा सकते हो, बारे विलायत उठा सकते हो, लेकिन बारे नबूवत नहीं उठा सकते। सब कुछ उठा सकते हो अली, लेकिन मेरा बोझ नहीं उठा सकते हो। अल्लाह के नबी फरमाते, आओ अली तुम मेरे कंधे पे चढ़ जाओ। हज़रत अली मौलाए कायनात अल्लाह के नबी के कंधे पाक पे चढ़े, उस बुत को तोड़े। आका फरमाते, बोलो अली कहाँ तक पहुँचे? बोलो अली कहाँ तक पहुँचे? बोल पड़े अली, या रसूल अल्लाह अगर इजाजत दो तो अर्श आज़म का कंगूरा खींच लाऊं। काली इतनी बुलंदी पे गए, कैसे उतरोगे कैसे? हजरत अली अर्ज़ करते, या रसूल अल्लाह आपके कंधे पे हूँ। अल्लाह के नबी फरमाते, घबराओ नहीं, इतनी बुलंदी पे ले जाने वाले जिब्रील है और उतारने वाला तेरा मुस्तफ़ा है। ये शान हजरत अली मौलाए कायनात की है मेरे भाइयों। और आपका नाम हैदर कर्रार है। क्या है? क्या है? हैदर कर्रार। हैदर बोलते हैं, एक तो असद को भी शेर बोलते हैं,
اور حیدر کو بھی شیر. اور حیدر کرار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ شیر جو کفاروں سے پلٹ پلٹ کر کے حملہ کرتا ہے, پلٹ پلٹ کر کے حملہ کرتا ہے. حضرت علی مولا کائنات کی طاقت کا اور آپ کے جوہر کا اور آپ کی شجاعت کا اور آپ کے ستوت کا چرچا یہ تھا کہ مکہ میں لوگ آپ کے نام سن کر کے کفار و مشرکین یہود و نصارہ لرزہ برندام ہو جاتے تھے. جو کہ حضرت علی کو جو طاقت عطا ہوئی تھی وہ رب کی جانب سے عطا ہوئی. حضرت علی کی شان یہ تھی اور آپ کے ذوالفقار حیدری جنگ بدر میں چلتی تھی, جنگ احد میں چلتی تھی, جنگ خندق میں چلتی تھی تو آواز آتی تھی لا فتح الا علی, لا سیف الا ذوالفقار. نہ تو علی جیسا کوئی جوان ہے, شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار, لا فتح الا علی, لا سیف الا ذوالفقار. اس کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو علی جیسا کوئی جوان ہے اور نہ ذوالفقار جیسی کوئی تلوار ہے. جب چلتی تھی ذوالفقار حیدری جنگ میں تو بجلی کی طرح چمکتی تھی اور کفار کا سر قلم کر دیا کرتی. لیکن آج اگر دیکھو گے آپ تو آپ کو کچھ ایسے لوگ ملیں گے جو حضرت علی کو محبت کا دعویٰ وہ کرتے ہیں کہ باپ کوئی علم نہیں ہے, کوئی علم. پہلے کرتے کچھ تھے, اب بابا بن گئے ہے نا. اللہ بھی بولتے ہاں بابا پہنچا ہوا, لیکن یہ نہیں جانتے کہاں پہنچا ہوا, جہنم کے تہ میں پہنچا ہوا خبیث. علی کرم اللہ وجہ کا فرمان سنو ان جاہلوں کے لیے جو صرف علی کا دم بھرتے ہیں اور علی کی بتائی ہوئی بات پہ عمل نہیں کرتے. حضرت علی مولا کائنات فرماتے لیس الجمال بیسباب تزیننا ان الجمال جمال علم والادب. حضرت علی فرماتے خوبصورتی ان کپڑوں میں نہیں ہے جو تمہیں زینت بخشے, بلکہ علم و ادب کی خوبصورتی ہے. کیا سمجھے؟ حضرت علی کو کون محبوب ہے؟ حضرت علی کو کون محبوب ہے؟ علم والے, بولو نا علم والے. حضرت علی فرماتے ہیں لیس الیتیم قد مات والدہ ان الیتیم یتیم الذی علم والادب. حضرت علی فرماتے یتیم وہ شخص نہیں ہے جس کے ماں باپ مر گئے ہو, بلکہ یتیم وہ ہے جس کے پاس علم اور ادب نہ ہو. اب بتاؤ آپ کس کی مانو گے بھائی جناب؟ حضرت علی کی مانو گے؟ رشتہ کس سے رکھو گے؟ پھر اس فرمان کے مطابق کس سے تعلقات بڑھاؤ گے, اہل علم سے یا جاہل سے؟ بولو. ادھر تو حضرت علی کہہ رہے ہیں وہ یتیم ہے. کیا ہے؟ جس کا علم ہو نہ ہو, ادب نہ ہو, جو گستاخ علماء گستاخ مشائخ کو بے ادب ہوتا ہے. اور حضرت امام اعظم کا ایک قول سنو. حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کھڑے تھے, کسی بزرگ سے آپس میں بزرگ باتیں کر رہے تھے, چند بچے کھیل رہے تھے. کھیلتے کھیلتے ان کے جو کھیلنے کا والا سامان تھا نا وہ ان کے بیچ سے نکل گیا. تو بچے بڑے ڈر گئے, ارے حضرت کھڑے ہوئے ہیں, حضرت کے پاس کون جائے گا لانے کے لیے. آج بھی بچے ڈر جاتے ہیں. تو عالم دین اگر کہیں ہے کچھ ایسا ہوتا ہے معاملہ, بچے ڈر جاتے ہیں. اب ڈرتے کیوں ہیں اور جو نہیں ڈرتے وہ میں آپ کو ایک پتہ بتا رہا ہوں. کون لوگ ڈرتے, کون لوگ نہیں ڈرتے. سارے بچے بولے کہ نہیں میں نہیں جاؤں گا. حضرت کھڑے ہوئے ہیں, ایک سینہ تان کے باہر نکلا کہ تم ڈرتے ہیں, میں لے کے آؤں گا. گیا اٹھا کے لے کے آیا. حضرت امام اعظم نے فرمایا ذرا پتہ لگاؤ اس کا نسب کیسا ہے. کیا فرمایا؟ نہ سمجھے؟ یہ جو ادب ہے نا, ادب یہ نسب کا پتہ دیتا. میرے عزیزوں, یہ امت جو ہے نا ادب والی امت ہے. ادب سیکھو, ادب. اپنے سے بڑوں کا ادب کرنا سیکھو. ادب بہت بڑی چیز ہوتی ہے. آپ کیا سمجھتے ہو؟ آپ بے ادبی کرو گے تو آپ کیا کر رہے ہو؟ بہت بڑا نقصان کر رہے ہو. دراصل آپ خود نہیں بلکہ آپ جو ہے اپنے ماں باپ کو تذلیل میں ڈال رہے ہو. وہی چاول کی پوری گونی تھوڑی نہ کھولتا, نمونہ صرف نکال کے دیکھتا ہے.
جب بچہ کو دیکھتا ہے کہ ہاں بڑا بادب ہے تو سیدھا آپ پہ تھوڑی نا اس کے ماں باپ پہ ذہن جاتا ہے، اس کے ماں باپ کتنے اچھے ہوں گے جسے ادب سکھایا ہے۔ ادب سیکھو میرے عزیزو، یہ حضرت علی مولا کائنات کرم اللہ وجہ کی شان تھی جو میں نے بیان کیا۔ حضرت علی مولا کائنات کو ایک بدبخت ابن ملجم خبیث النفس نے دھوکے سے مارا اور آپ جو ہے مقام شہادت نوش کر گئے، اور انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کا مدار اقدس نجف الاشرف میں ہے، الحمدللہ فقیر وہاں زیارت کر کے آیا۔ جس دن ہم وہاں گئے تو کوئی شیعوں کا کچھ تہوار تھا، کچھ مطلب، تو اتنی بھیڑ تھی کہ جس کا کوئی جواب نہیں۔ تو جو ہمارے ٹور والے تھے وہ سب لوگ کیا ہوا، ہمت ہار گئے، مطلب ایسی پبلک تھی جیسے کوئی سمندر لہر لے رہی ہے۔ اب یہ سب لوگ پیچھے ہٹ گئے، کچھ خواتین بھی تھی۔ میں نے بہت دل میں سوچا، میں نے کہا ایک مرتبہ زندگی میں موقع بھی ملا، اگر وہاں تک نہیں پہنچے تو پھر یہ ہمیشہ ایک دل میں کھٹک رہے گی۔ میں نے کہا بھائی میں تو جاؤں گا، کچھ بھی ہو جائے میں جاؤں گا۔ میرے پیچھے دو لوگ لگے یوں کندھا پکڑ کے، میرا کندھا پکڑ کے ان کا کندھا چلے، ناد علی پڑھتے رہے، ناد علی مظہر العجائب پڑھتے رہا کرو۔ یہ بہت ہی مشکلات کا سے آسانی کا وظیفہ ہے، اس کو پڑھتے رہا کرو۔ یاد نہ ہو تو یاد کر لیا کرو اور اس کو اپنے وظیفے رکھو۔ آپ کے گھر میں مرض، بیماری اور آپ کے کاروبار میں اگر کوئی دقت ہو، کوئی بھی ہو، کئی چیزوں میں تقریباً 15 سے 16 مرضوں میں مطلب یہ شفا یاب ہے یہ وظیفہ ہے نا۔ ناد علی پڑھتا ہوا اندر گیا اور پبلک اتنی تھی کہ ایسا مطلب ایسا جب دباتے تھے نا ایسا لگتا تھا ادھر کی پچھلی ادھر کی ادھر ہو جائے گی۔ لیکن جب قریب ہوا پھر اس کے بعد شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار لا فتح الا علی الا سیف لا سیف الا ذوالفقار پڑھتا رہا یہاں تک کہ سرکار کی جالی تک پہنچ گیا، اور جالی کو تقریباً آدھا منٹ تک میں جو ہے پکڑے رکھا اور چومتا رہا۔ پھر دل میں خیال آیا سرکار اب بلا تو لیے ہے لیکن آسانی کے ساتھ باہر بھی نکال دو۔ قسم ہے حضرت علی مولا کائنات کا فیضان دیکھو کہ ایک سوچا بھی نہیں، ابھی سوچ بھی پوری نہیں ہوئی کہ ایک ایسا جھٹکا آیا کہ دروازے سے ایک دم باہر حرم میں دیکھ رہا ہوں اور ایک دم صحیح سلامت۔ میرے عزیزو، اگر اللہ نے آپ کو صاحب ثروت بنایا ہے تو آپ حضرت علی مولا کائنات کے روزے کی جا کر کے زیارت کرو، مولا حسین کے روزے کی زیارت کرو۔ اما دنیا میں پیسے تو بہت کماتے ہو، لاکھ 1.5 لاکھ روپے لگا کے چلے جاؤ گے، کیا جانے والا میرے عزیزو۔ میں کہتا ہوں آج جاؤ گے نا دنیا کا مقصد، آنے کا مقصد حاصل ہو جائے گا۔ جب ایک معمولی سا مول بھی جا سکتا تو آپ لوگ کیوں نہیں جا سکتے ہیں؟ لیکن ایک لگاؤ رکھو۔